अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूँ मोनिस रजा और मैं हूँ आपके साथ पलवश शाह महमूद। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले नाज़रीन को अपडेट करेंगे कि ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक की शहादत का मामला, फायरिंग करने वाले सपाक मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया। IG इस्लामाबाद अली नासिर रिजवी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में तस्दीक कर दी। कहा कि मुलजिम पर जुनून सवार था, वो लड़की को ज़बरदस्ती लेकर जाना चाहता था। शहीद आसिम तारिक की मुदाखलत पर मुलजिम ने उन पर गोली चला दी। मुलजिम मोहम्मद साद अब्बासी की उम्र 21 साल है। गोली ग्रुप कैप्टन को लगी जिससे उनकी मौत वाक़ई हुई और वो शहीद हो गए। ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक ने वही किया जो एक जिम्मेदार शहरी करता है। फायर मारने के बाद जब वहाँ से गया है तो हमारे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था। चैलेंज इसलिए था कि हमें ये चीज़ क्लियर होना, क्योंकि उस खातून ने इसका घर नहीं था देखा। उस खातून का इसके साथ जो एक आना जाना था यहाँ पर, वो हार्डली 10 डेज़ की, वो एक सिर्फ पिक एंड ड्रॉप की एफिलिएशन थी। अब उसको ढूंढने के लिए हमारे लिए, इस्लामाबाद पुलिस के लिए, इस वाक़े को इससे करने के लिए एक चैलेंज हमारे सामने था। अल्लाह के फजल करम से आप जानते हैं, हमने इस तरह की जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं, आपके सामने हमने मुख्तलिफ केसेस रखे हैं जिसमें हमने विद इन शॉर्टेस्ट पॉसिबल टाइम तमाम केसेस को ट्रेस किया। इस केस को ट्रेस करने के लिए 11 टीमें तश्कील दी गईं। पाक फ़ज़ाइया के ग्रुप कैप्टन आसिम ने 9th एवेन्यू पर खातून की इज्जत और जान बचाते हुए जाम शहादत नोश कर लिया। मुतासरा खातून के मुताबिक मुलजिम साद उसे ज़बरदस्ती अगवा करके ले जा रहा था कि पाक फ़ज़ाइया के जर्री जवान ने बर वक्त मुदाखलत करके उसे महफूज बनाया। मुलजिम ने बदकलामी के बाद फायरिंग कर दी जिससे ग्रुप कैप्टन आसिम शहीद हो गए। दूसरी जानिब ग्रुप कैप्टन को शहीद करने वाले मुलजिम को भी गिरफ्तार कर लिया गया। पाक फ़ज़ाइया के निडर और फ़र्ज शनास अफसर का अजीम कारनामा। ग्रुप कैप्टन आसिम ने खातून की इज्जत और जान बचाते हुए अपनी कुर्बानी देकर बहादुरी और गैरत की एक नई तारीख रकम कर दी। 9th एवेन्यू पर एक बेबस खातून को अगवा की कोशिश से बचाने के लिए ग्रुप कैप्टन आसिम ने एक सच्चे और जिम्मेदार शहरी का हक अदा किया। मुलजिम साद की बदकलामी का सामना करते हुए उसकी गोलियों का निशाना बनकर जाम शहादत नोश फरमा गए। मुतासरा खातून के बयान के मुताबिक मुलजिम उसे ज़बरदस्ती अगवा करके कहीं ले जा रहा था कि इस दौरान पाक फ़ज़ाइया के उस जवान ने बर वक्त मुदाखलत करके उसकी चादर और चार दीवारी को महफूज बनाया। शहीद ने अपने सोगवरान में एक बेवा, बेटी और बेटा छोड़े हैं। पूरी कौम आज अपने इस हीरो को अकीदत का सलाम पेश कर रही है। ईरान के शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामनाई और उनके ख़ानदान के 4 अफराद की नमाज जनाजा तेहरान में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में सदर मसूद पेज़ेश्कियान, स्पीकर बाकर कालिबाफ, आला हुकूमती शख्सियात समेत 100 ममालिक के वफूद ने शिरकत की। रिपोर्ट्स के मुताबिक जनाजे में आयतुल्लाह अली ख़ामनाई के 3 बेटों समेत ख़ानदान के दीगर अफराद ने भी शिरकत की। रश का यह आलम था कि तिल धरने को जगह न थी। आयतुल्लाह अली ख़ामनाई को 9 जुलाई को मशहद में सुपुर्द खाक किया जाएगा। वो अज़म का पैकर, वो सब्र की तस्वीर रहा। हर सख्त घड़ी में दिलेरी की तौक़ीर रहा। हवा के रुख बदलते रहे ज़माने के साथ, मगर वो उम्मीद के उफ़क़ पर अमन की तनवीर रहा। ईरान में फ़िज़ा सोगवार, हर आँख अश्कबार। आयतुल्लाह ख़ामनाई की नमाज जनाजा तेहरान में अदा कर दी गई। इस मौके पर तेहरान में सरों का समंदर दिखाई दिया। आयतुल्लाह जाफ़र सुबहानी ने शहीद ईरानी सुप्रीम लीडर की नमाज जनाजा पढ़ाई। नमाज जनाजा में ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान, स्पीकर बाकर कालिबाफ और दीगर शरीक हुए। आयतुल्लाह ख़ामनाई की नमाज जनाजा में 100 मुल्कों के वफूद समेत लाखों अफराद ने शिरकत की। जनाजा गाह और तेहरान की सड़कों पर सियाह लिबास पहने इंतकाम और इंसाफ के हुसूल की अलामत सुर्ख परचम लहराते सोगवारों ने शहीद रहबर को अलविदा किया। आयतुल्लाह अली ख़ामनाई का जस्ते खाकी जुलूस की सूरत में 6 जुलाई की सुबह तेहरान से कुम रवाना होगा। तदफीन से पहले आयतुल्लाह अली ख़ामनाई की मैयत को इराक़ के शहर नजफ और करबला भी ले जाया जाएगा। आयतुल्लाह अली ख़ामनाई को मशहद में सुपुर्द खाक किया जाएगा। आयतुल्लाह के सफ़र आखिरत पर खराज अकीदत अमरीकी सदर को हैरान कर गया। ट्रंप ने वेबसाइट को इंटरव्यू में कहा कि तवक्को नहीं थी कि ईरानी अवाम अपने रहनुमा के लिए इस कदर जज्बाती होंगे। साथ ये भी कहा कि चाहते तो इस जनाजे में मौजूद तमाम अफराद को निशाना बना सकते थे, मगर ऐसा नहीं किया।
حیرت کا اظہار کیا، شرانگیز بیان دیا۔ آیت اللہ خامنائی اور ایران سے متعلق امریکی صدر دوہرا رد عمل دے گئے۔ نیوز ویب سائٹ کو انٹرویو میں دل کو لگی بات کہی، کہا ایرانی عوام کی شہید رہبر سے عقیدت ناقابل یقین تھی۔ آیت اللہ خامنائی سے عوامی لگاؤ نے انہیں حیران کر دیا۔ ان کا خیال تھا کہ عوام خامنائی سے نفرت کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ٹرمپ نے مکرو ارادہ بھی ظاہر کیا۔ ان کا کہنا تھا اگر چاہتے تو جنازے میں موجود تمام افراد کو نشانہ بنا سکتے تھے، تاہم ایسا نہیں کیا۔ ایسا کرتے تو مذاکرات کے لیے کوئی باقی نہ رہتا۔ امریکی صدر کا کہنا تھا ایران اور امریکہ نے باہمی اتفاق سے جاری مذاکرات میں عارضی وقفہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، تاہم مستقبل میں سفارتی عمل دوبارہ شروع ہونے کے امکانات بھی موجود ہیں۔ تہران میں ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی حماس اور حزب اللہ کے وفود سے ملاقات ہوئی ہے۔ عباس عراقچی نے اسرائیلی جارحیت کے خلاف دونوں ممالک کی حمایت جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا۔ حزب اللہ کے وفد سے گفتگو میں ایرانی وزیر خارجہ نے کہا کہ مفاہمتی یادداشت کے مطابق لبنان میں جنگ کے خاتمے کی کوششیں جاری رکھی جائیں گی۔ مشرقی وسطی میں پائیدار امن کے لیے علاقائی ممالک کا کردار ناگزیر ہے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان کا اہم بیان، کہا کہ امریکہ اور ایران کے درمیان امن عمل کو سبوتاژ کرنے کی کوششیں خطے کے لیے خطرناک ہیں۔ اردوان نے پاکستان کے سفارتی کردار کو بھی سراہا۔ ترک صدر نے اسرائیل کو خطے میں کشیدگی بڑھانے کا ذمہ دار قرار دے دیا۔ دیگر خبریں شامل کرتے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ غیر ملکی خواتین کی اغوا اور زیادتی کا کیس، ملزمان کی گاڑی کی شناخت کر لی گئی ہے۔ ڈی آئی جی آپریشن لاہور فیصل کامران کے مطابق تفتیش میں کچھ افراد کا تعلق سرگودا اور دیگر علاقوں سے سامنے آیا۔ سیف سٹی کیمروں کی مدد سے گاڑی کی نقل و حرکت کا مکمل ریکارڈ حاصل کر لیا۔ دونوں غیر ملکی لڑکیوں کو ان کے ملک روانہ کر دیا گیا ہے۔ دونوں خواتین پولیس کے رویے سے بہت خوش تھیں اور پاکستان کا جھنڈا بھی ساتھ لے کر گئی ہیں۔ غیر ملکی خواتین کو کیسے بازیاب کرایا، پنجاب پولیس نے تفصیل بتا دی۔ ڈی آئی جی آپریشن لاہور فیصل کامران نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ سیف سٹی فوٹیج کی مدد سے پتہ چلا گاڑی موٹر وے کے راستے سرگودا گئی، جس کے بعد وہاں چھاپا مارا گیا۔ پہلی کال آئی ہے سیف سٹی پہ، سیف سٹی کے ایکشن کے بعد یہ ہوا کہ وہ اس گھر سے تتر بتر ہوئے لوگ، اس کی وجہ سے وہ گاڑی وہاں نکلی، اس کی وجہ سے اس جو کال ہے اس کا ٹائم چیک کر لیجئے، وہ جو آپ کی 7:58 پہ کال آئی ہے، 7:58 کی کال سے پہلے اے ایس پی کی وہاں موجودگی ہے، اے ایس پی کا لڑکی سے رابطہ ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ غیر ملکی خواتین خود باہر نہیں آئی، بلکہ پنجاب پولیس نے ان کو بازیاب کروایا۔ میڈیکل سب سے پہلے میڈیکل ٹائملی ہوا، اس کے بعد 164 کی سٹیٹمنٹ ہوئی، تمام قانونی تقاضے پورے کیے گئے، کسی چیز میں ایک رتی کی بھی گنجائش نہیں چھوڑی گئی۔ فیصل کامران نے بتایا کہ میڈیکل کرانے اور بیان لینے کے بعد خواتین کو روانہ کیا گیا۔ دونوں لڑکیاں تحقیقات سے مطمئن تھیں اور واپسی میں پاکستان کا جھنڈا بھی لے کر گئیں۔ ہم آپ کے ملک کے اس سسٹم سے بڑے سیٹسفائیڈ ہیں، اس لیے ہماری ریکویسٹ یہ ہے کہ ایک پاکستان کا جھنڈا ہمیں دیں۔ 3:30 بجے رات کو پاکستان کا جھنڈا منگوایا گیا اور ان کو دے کے یہاں سے ایئرپورٹ کے اندر بھیجا گیا۔ 5:50 پہ ان کی فلائٹ ڈپارٹ کر دی۔ فیصل کامران نے کہا کہ پولیس کو ہدایت ہے کہ کیس کی میرٹ پر تفتیش کریں اور جو بھی ملوث ہے اس کے خلاف کارروائی کی جائے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔